अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैर वाफियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हमारे पास एक नहायत ही शानदार नज़म हमारे सामने है। 12वीं क्लास नई किताब 2027। ये अभी 2026 में आई है, आप 4-5 दिन हो गए हैं और 2027 में इसका पेपर है। तो अज़ीज़ तलबा, ये 12वीं क्लास की किताब और हिस्सा हिस्सा नज़म हम कर रहे हैं। आज हमारे टेक्स्ट बुक के लिहाज से सबक नंबर 14 है और नज़म जो है, नज़म हमारी टोटल नज़में 7 हैं, तो ये नज़म के लिहाज से ये नज़म नंबर 4 है। इंतहाई शानदार अंदाज में लिखी गई ये नज़म मीर हसन के हवाले से। मीर हसन जो है इनके शायर हैं। तो देखते हैं अपनी वीडियो। सबक नंबर टेक्स्ट बुक के लिहाज से 14 है और नज़म जो है वो नंबर 4। नज़म का नाम है दास्तान तैयारी में बाग की। आज हम इस वीडियो में इस नज़म का खुलासा और मरकज़ी ख्याल देखेंगे। तो अज़ीज़ तुलबा, खुलासा और मरकज़ी ख्याल की जानिब जाने से पहले सबसे पहले 1 से 2 लाइन में शायर का तारुफ देखेंगे। ये शायर का जो है एक नंबर है, एक नाम का। वैसे तारुफ का कोई नंबर नहीं है, लेकिन किसी भी नज़म को पढ़ने से पहले उसका जो मुसन्नफ़ है, उसका जो शायर है, उसके बारे में आपको मालूमात होनी चाहिए। वो आगे जाके आपको इसमें बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो अज़ीज़ तुलबा, ये नज़म है दास्तान तैयारी में बाग की और नज़म का उन्वान है यही नाम और शायर का नाम है मीर हसन। मीर हसन के बारे में हम देखते हैं। मीर हसन 1736 में दिल्ली में पैदा हुए और 1786 में इनकी वफात हुई। मीर हसन को जो शायरी है वो मारूसी, मतलब अपने वालिद की तरफ से शायर व फन की इस्लाह जो है अपने वालिद की तरफ से इन्होंने ली थी। और मीर हसन ऐसे शायर हैं, साहिब दीवान हैं। और मीर हसन के बारे में अगर देखा जाए तो इनकी जो मशहूरी है वो मसनवी के लिहाज से ये मशहूर हुए। सहरुल बयान के नाम से इनकी मसनवी है। मसनवी निगारी में इन्हें कमाल हासिल था। तो अज़ीज़ तुलबा, ये तो मीर हसन का था कि ये जो नज़म है, ये नज़म बेसिकली जो है, इस नज़म के बारे में अगर देखें तो ये जो निसाब में शामिल हमारा सबक नंबर 14 है, ये नज़म दास्तान तैयारी में बाग की मीर हसन की मसनवी जो है सहरुल बयां, उसका एक इक़्तिबास है। मतलब वहां से ये ली गई है। मसनवी जो है एक तवील नज़म की सूरत होती है। इसमें हर शेर के दोनों मिसरे हम काफिया और हर शेर का काफिया अलग होता है। सहरुल बयान जो मसनवी है, जहां से ये सबक लिया गया है, ये नज़म ली गई है, ये उर्दू की बेहतरीन मसनवी है। इसकी कहानी, अंदाज़े बयान, मंजर निगारी, जज्बात निगारी और मुकालमा निगारी से इसकी अजमत का पता चलता है कि कितनी खूबसूरत ये नज़म है। अब कहानी इसकी देखते हैं खुलासे पे जाने के पहले। इस नज़म में बेसिकली क्या कहानी है और ये नज़म क्यों लिखी गई, उसके बाद हम इसका खुलासा और मरकज़ी ख्याल देखेंगे। अज़ीज़ तुलबा, ये कहानी, ये शायर का तारुफ, ये वगैरह बताना आपके नॉलेज के लिए बेहतर है। वैसे हमारा जो टॉपिक है वो खुलासा और मरकज़ी ख्याल है। लेकिन ये है कि कोई भी नज़म आपके सामने आए तो उसके शायर के बारे में आपको मालूमात होनी चाहिए और उस नज़म में बेसिक वजह क्या है, उसके बारे में आपको, बेसिक कहानी क्या है उस नज़म की, वो आपको मालूम होनी चाहिए। अज़ीज़ तुलबा, इसमें बताया जाता है बेसिकली कि एक बादशाह औलाद से महरूम होता है। एक बादशाह औलाद से महरूम होता है। बड़ी दुआओं के बाद उसे एक चांद सा शहजादा, मतलब अल्लाह ताला अता फरमाता है। शहजादे की खूबसूरती और हुस्न जमाल की वजह से इसका नाम बेनज़ीर रखा है। ये जो बेनज़ीर उसका नाम है शहजादे का, वो उसके हुस्न जमाल और खूबसूरती की वजह से, यानी कि बेनज़ीर का मतलब है ऐसा खूबसूरत जिसकी मिसाल ना हो, रखा गया। अच्छा, किसी नजूमी ने जो है, शाही जो नजूमी होते हैं, उन्होंने बादशाह को कहा कि शहजादे की जो जिंदगी है उनको खतरात लायक हैं और चंद खतरात की उन्होंने निशानदेही की और तलकीन की। 12 साल तक शहजादे को महल के अंदर रखा जाए और खुले आसमान तले जो है वो शहजादे को सोने नहीं देना आपने, और खसूसन 14वीं की जो रात है उसको ज्यादा एहतियात करना है। तो इस तरह जो है शहजादे को, चनाचा बादशाह ने जो है शहजादे को 12 साल तक एक महल के अंदर रखा। इस खुलासे में यह बताया गया है कि
بادشاہ کو ایک خوبصورت باغ کی تعمیر کی خواہش تھی تاکہ وہاں شہزادے کی تعلیم اور تربیت کا انتظام کیا جا سکے۔ تو عزیز طلبہ، یہ ساری کہانی تھی اس نظم میں۔ اب عزیز طلبہ اس کے خلاصے کی جانب جاتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ نظم ہے اس کے بارے میں آپ کو کافی پتہ چل گیا ہوگا کہ کیوں نظم میر حسن نے لکھی اور کس طرح اور کہاں سے آئی اور کس مثنوی سے یہ اقتباس لیا گیا ہے۔ عزیز طلبہ، شاعر کا تعارف اور اس داستان تیاری میں باغ کی نظم کی کہانی کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے بعد اب ہم خلاصے کی جانب آتے ہیں۔ خلاصہ ہے، بادشاہ نے شہزادے بے نظیر، بے نظیر کا مطلب ہوتا ہے کہ انتہائی خوبصورت، یعنی ایسا خوبصورت جس کی کوئی مثال نہ ہو، اسے بے نظیر کہتے ہیں، کی تعلیم و تربیت۔ یہ ان کا بیٹا پیدا ہوا تھا شہزادے کا، جیسے میں نے اوپر تعارف میں بتایا، تو اس کا نام جو ہے بے نظیر رکھا تھا۔ اس کی تعلیم و تربیت کے لیے جو باغ تیار کروایا تھا وہ حسن و دلکشی کا ایک بے مثال نمونہ تھا۔ اس کی خوبصورتی دیکھ کر پھول بھی رشک سے جلنے لگتے تھے۔ باغ کی عمارت نہایت شاندار اور پرکشش تھی۔ دروازے پر زیریں صاحباں اور سونے کی تاروں سے آراستہ پردے اور چکیں لٹک رہی تھی۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے بہار خود دروازے پر ہاتھ باندھے کھڑی ہو۔ باغ کی دلکشی کو مزید بڑھانے کے لیے چاروں طرف بڑے بڑے آئینے نصب کیے گئے تھے۔ قیمتی مخمل کا نرم و خوبصورت فرش اپنی مثال آپ تھا۔ یہ جو شہزادے کے لیے بادشاہ نے باغ بنایا تھا، جب اسے ایک نجومی نے کہا کہ آپ کے بیٹا جو ہے اس کو خطرات لاحق ہیں تو 12 سال تک وہ باہر نہیں جا سکتا، تو باہر نہ جانے کے لیے اس نے بیٹے کے لیے ایک باغ بنوایا، جس کا اس خلاصے میں ذکر کیا جا رہا ہے۔ باغ کے درمیان سنگ مرمر سے بنی نہر بہتی تھی، جس کی لہریں چاروں طرف حسن بکھیر رہی تھی۔ پورا چمن رنگ برنگے اور خوشنما پھولوں سے سجا ہوا تھا، اور یوں محسوس ہوتا تھا جیسے جنت کا کوئی حسین ٹکڑا زمین پر اتار دیا گیا ہو۔ تو عزیز طلبہ، نہایت ہی خوبصورت خلاصہ، تو عزیز طلبہ نہایت ہی سادہ اور خوبصورت انداز میں ہم نے خلاصہ یہاں پہ تحریر کیا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو خلاصے کی سمجھ آئی ہوگی۔ انتہائی شارٹ خلاصہ، اور اس کے بعد اس نظم کا مرکزی خیال دیکھتے ہیں۔ داستان تیاری میں باغ کی نظم کا مرکزی خیال: شہزادہ بے نظیر کی تعلیم و تربیت کے لیے بادشاہ نے ایک ایسا عالیشان باغ تیار کروایا جس کی خوبصورتی اور دلکشی دیکھنے والوں کو حیران کر دیتی تھی۔ اس میں قدرتی حسن کے ساتھ انسانی ہنر کے بھی بہترین نمونے موجود تھے۔ باغ کی شاندار عمارت میں سونے کی تاروں سے آراستہ پردے، قیمتی مخمل کا فرش، صاف شفاف نہر اور رنگ برنگے پھولوں کی بہار اسے بے حد دل فریب بناتی تھی۔ ہر طرف حسن، تازگی اور بہار کا سما تھا، اور یہ باغ اپنی شان و شوکت کے بعد جنت کا خوبصورت نمونہ دکھائی دیتا تھا۔ تو عزیز طلبہ، یہ نظم نمبر ہماری 4، داستان تیاری میں باغ کی کا خلاصہ اور مرکزی خیال ہم نے پڑھا۔ تو یہ نظم جو ہے بیسیکلی میر حسن کی مثنوی سحر البیان کا ایک اقتباس ہے، یعنی کہ وہاں سے لی گئی ہے۔ نہایت ہی خوبصورت انداز میں میر حسن نے اس کو انجام تک پہنچایا، اور اس سے اچھے اور آسان الفاظ میں میں نے اس کا خلاصہ اور مرکزی خیال یہاں لکھا۔ تو امید کرتا ہوں عزیز طلبہ کہ آپ کو اس نظم کی کہانی، شاعر کا تعارف، نظم کا خلاصہ اور مرکزی خیال احسن طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر اس نظم سے آپ کا مرکزی خیال یا خلاصہ آتا ہے اور آپ نے یہ میری ویڈیو پوری دیکھی ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کے 5 نمبر یہاں سے آ سکتے ہیں۔ تو عزیز طلبہ، اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، اور اپنا خاص خیال رکھیے گا۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔